बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तलबा, मेरा नाम रियासत पिताफ़ी है, मैं आपका उर्दू का उस्ताद हूँ। आज 21 दिसंबर उर्दू दोहम जनरल ग्रुप सबक नामदे माली की मशकी सवालात हमने पढ़ने हैं। सवाल नंबर 1 का जुज़ नंबर अलिफ बे और जीम हम पढ़ चुके थे। आज दाल है और वाव पढ़ेंगे और यही आपका होमवर्क भी होगा। पेज नंबर 83 पे चौथा जुज़ है नामदे माली की मौत का सबब क्या था। जवाब, एक दिन नामालूम क्या बात हुई, शाहिद की मक्खियों की योरिश हुई तो मक्खियों का गज़बनाक झिल्लड़ इस गरीब पर टूट पड़ा, इतना काटा कि बेदम हो गया, आखिर इसी में जान दे दी। अगला जुज़ है मुसन्निफ़ के ख़याल में अच्छा इंसान कैसे बना जा सकता है। मुसन्निफ़ के ख़याल के मुताबिक हर शख्स में कुदरत ने कोई ना कोई सलाहियत रखी है। इस सलाहियत को दर्जा कमाल तक पहुँचाने की कोशिश से ही इंसान अच्छा बन सकता है। नामदे माली के औसाफ में सबसे नुमायाँ वस्फ़ क्या है। नामदे माली के औसाफ में सबसे नुमायाँ वस्फ़ काम से सच्चा लगाव और उससे मोहब्बत थी। वो दुनिया माफ़िया से बेखबर होकर काम में मगन रहता। ये तो था अज़ीज़ तलबा आज का हमारा होमवर्क। ये हमारे जो सवाल हैं ये आपने लिखने हैं और इनको खुशख़त लिखना है। अब आइए सवाल नंबर 2 की तरफ। एक्सरसाइज का सवाल नंबर 2 MCQs हैं। सबक नामदे माली के इस किताब से लिया गया है। चंद हम असर। मकबरा राबिया दौरानी कहाँ वाक़े है। औरंगाबाद। बाग के दारोगा कौन थे। अब्दुल रहीम फैंसी। नामदेव बड़ी तनदेही से अपने काम में मसरूफ़ और मगन रहता था, उसकी वजह अपने काम से मोहब्बत। मुसन्निफ़ ने किस चीज़ को बेकार कहा है। बेमज़ा काम। मुसन्निफ़ ने इंसान की फ़ितरी कमज़ोरी की बिना पर उसे कहा है काहिल और कामचोर। गदला पानी पौधों के लिए था आबे हयात। दर्जा कमाल तक पहुँचने के लिए ज़रूरी है जिद्दोजहद। दर्जा कमाल तक पहुँचने के लिए ज़रूरी है सलाहियत। डॉक्टर सिराजुल हसन की एक खूबी ये थी कि वो थे मर्दम शनास। सवाल नंबर 3, सबक के मतन को मद्देनज़र रखकर दुरुस्त या गलत पर निशान लगाएं। सच्चाई, नेकी, हुस्न किसी की मेरास नहीं दुरुस्त। नामदेव पौधों और फलों की शनाख्त रखता था। सही। नामदेव 2 बच्चों का बाप था। गलत। दर्जा कमाल तक पहुँचने की कोशिश से हर कोई दर्जा कमाल तक पहुँच सकता है। दुरुस्त। नामदेव मकबरा राबिया दौरानी के बाग में चौकीदार था। गलत। माली था। बेमज़ा काम नहीं बेगार है। दुरुस्त। नामदेव माली बच्चों के इलाज में बड़ी महारत रखता था। दुरुस्त। बाग के दारोगा को दूसरों से काम लेना नहीं आता था। गलत। नामदेव माली शहद की मक्खियों के काटने से फौत हो गया। दुरुस्त। सवाल नंबर 4, सबक का खुलासा लिखें। इस सबक का खुलासा तरतीबवार लिखना है। सबसे पहले सबक का उन्वान नामदेव माली, फिर मुसन्निफ़ का नाम मौलवी अब्दुल हक। नामदेव मकबरा राबिया दौरानी औरंगाबाद दक्कन के बाग में माली था। ज़ात का ढीठ जो नीच कौम ख्याल की जाती है, कौमों का इम्तियाज़ मसनूई है। मकबरे का बाग मेरी निगरानी में था और मेरे रहने का मकान भी बाग के अहाते में था। मैंने अपने बंगले के सामने चमन बनाने का काम नामदेव के स्पुर्द किया। मैं सारा दिन अपनी मेज़ पर बैठा रहता और उसके काम को देखता रहता और कभी कभी मैं अपना काम छोड़कर उसे देखता। कभी देखता हूँ कि वो पौधे को पानी दे रहा है, कभी थांवला साफ़ कर रहा है। इसी तरह वो काम में लगा रहता। अब मुझे उसके काम से दिलचस्पी पैदा हो रही थी। उसके कोई औलाद ना थी। वो अपने पौधों और पेड़ों को ही अपनी औलाद की तरह समझता था। उनकी परवरिश और निगहदाश्त करता था। उनको सरसब्ज़ और शादाब देखकर बहुत खुश होता। जैसे ही वो फलते फूलते उसका दिल भी फलता और फूलता। अगर पौधे में इत्तेफाक से कोई कीड़ा लग जाता तो उसकी बड़ी सेवा करता। ख़ुद दवाएँ लाता, बाग के दरोगा से मांग कर लाता और उनकी ऐसी सेवा करता उसका कभी कोई लगाया हुआ कोई पेड़ ज़ाया ना हुआ। बागों में रहते रहते उसे जड़ी बूटियों की भी शनाख्त हो गई थी। ख़ास तौर पर बच्चों के इलाज में उसे बड़ी महारत थी। वो ख़ुद भी साफ़ सुथरा रहता था और अपने चमन को भी साफ़ और शफाफ रखता था। बाग के दरोगा अब्दुल रहीम ख़ान फैंसी ख़ुद भी बड़े कारगुजार और मुस्तैद शख्स हैं। वो दूसरों से खींच तान कर काम ले सकते थे, लेकिन नामदेव माली को कभी कुछ कहने सुनने की नौबत ना आई। वो दुनिया माफिया से बेखबर अपने काम में लगा रहता था।
ایک دفعہ بارش بہت کم ہوئی، کنویں اور باولیوں میں پانی برائے نام رہ گیا، باغ پر آفت ٹوٹ پڑی، بہت سے پودے اور پیڑ تلف ہو گئے اور بہت سارے ایسے جیسے دیکھ کے بیمار۔ لیکن ان حالات میں بھی نامدیو مالی کا چمن ہرا بھرا تھا۔ وہ پانی تلاش کر کے لاتا اور اپنے پودوں کی پیاس بجھاتا تھا۔ میں نے اس بے مثل کارگزاری پر ایک دفعہ اسے انعام دینے کی پیشکش کی اور اس نے لینے سے انکار کر دیا۔ جب اعلیٰ حضرت حضور نظام کو اورنگ آباد کی خوشگوار آب و ہوا میں باغ لگانے کا خیال ہوا تو یہ کام انہوں نے ڈاکٹر سید سراج الحسن ناظم تعلیمات کے تفویض کیا، کیونکہ ان کا ذوق باغبانی بہت مشہور تھا۔ وہ بھی بڑے مستعد شخص تھے۔ انہوں نے باغ کو سرسبز اور شاداب بنایا۔ انہوں نے بڑے بڑے مالی منگوائے تھے، شام سے شامی، ایران سے ایرانی آئے تھے، اور ان میں نامدیو بھی تھا۔ نامدیو کے پاس نہ تو کوئی سند نہ کوئی ڈپلومہ تھا، صرف کام سے سچا لگاؤ اور جذبہ تھا، یہی اس کا سب سے بہتر کام تھا۔ ایک دن نامعلوم کیا بات ہوئی، شاید کہ مکھیوں کی یورش ہوئی، سب مالی بھاگ بھاگ کر چھپ گئے، لیکن نامدیو اپنے کام میں لگا رہا۔ مکھیوں کا غضبناک جھلڑ غریب پر ٹوٹ پڑا اور اسے اتنا کاٹا کہ بے دم ہو گیا، اسی میں جان دے دی۔ وہ بہت سادہ مزاج، بھولا بھالا انسان تھا، اس کے چہرے پر بشاشت ہر وقت رہتی تھی۔ کام سے عشق تھا اور کام کرتے کرتے یہ اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ گرمی ہو یا جاڑا، دھوپ ہو یا سایہ، اسے کبھی خیال نہ آیا کہ میں بہت کام کرتا ہوں۔ وہ پودوں کی، انسانوں کی، جانوروں کی خدمت کرتا رہتا۔ مصنف کہتے ہیں کہ مجھے کبھی کبھی خیال آتا ہے کہ ہر شخص میں قدرت نے کوئی نہ کوئی صلاحیت رکھی ہے اور اس صلاحیت کو درجہ کمال تک پہنچانے کی کوشش میں انسان بنتا ہے۔ قیامت کے دن جب خدا پوچھے گا کہ جو ودیت میں نے تجھ میں عطا کی تھی، تو نے اس کو خلق اللہ سے کیا فیض پہنچایا؟ اگر نیکی اور بڑائی کا یہی معیار ہے تو نامدیو نیک بھی تھا اور بڑا بھی تھا، تو ذات کا ڈھیڑ پر اچھے شریفوں سے بھی زیادہ شریف تھا۔ سوال نمبر 5 ہے، نامدیو مالی کی زندگی سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ میں نے اس کا جواب یہاں لکھا ہے کہ نامدیو مالی کی زندگی سے ہمیں اپنے کام سے سچا عشق ہونا چاہیے۔ یہ سبق ملتا ہے کہ کام سے سچا عشق ہونا چاہیے، سادگی، عاجزی اور دوسروں کی مدد کے اوصاف اپنانے چاہیے۔ انسان ذات کا بڑا ہو یا چھوٹا، اگر اس کی زندگی میں یہ اوصاف ہیں تو عظیم آدمی ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 6 میں الفاظ کے معنی اور ان کو جملوں میں استعمال۔ ہار، مالا یا پودے کی مالا اور قلم پودے کی شاخ یا لکھنے کا آلہ، کان بدن کا حصہ، اردو زبان کا نام ہے، کف ہتھیلی کو بھی کہتے ہیں، اور لگن جو ہے نا وہ شوق کو کہتے ہیں۔ محاورات کو جملوں میں استعمال کریں، جملے نہیں، البتہ محاورات کے معنی: آفت ٹوٹ پڑنا، مصیبت آنا، اوسان خطا ہونا، ہوش اڑ جانا، تفویض حوالے کرنا، محظوظ، لطف اندوز ہونا، ماہ کاج، سب سے بہتر کام، یورش، حملہ، دھاوا، چڑھائی، بشاشت، تازگی، بے دم ہونا، بے ہوش ہونا، سیوا، خدمت۔ ذو معنی الفاظ ایسے الفاظ کا املا تو ایک ہی ہوتا ہے، لیکن ان کے 2 معنی ہوتے ہیں۔ ان میں سے بعض اوقات ایک معنی میں مذکر جبکہ دوسرے معنی میں مؤنث ہوتا ہے۔ مثلا تکرار بمعنی جھگڑا مؤنث اور بمعنی اعادہ مذکر ہے۔ اس طرح قلم آلہ تحریر مذکر اور پودے کی قلم مؤنث ہے۔ کف بمعنی ہتھیلی مؤنث اور بمعنی جھاگ مذکر ہے۔ درج ذیل الفاظ کے متضاد لکھیں: مصنوعی، قدرتی، توانا، کمزور، تندرست، بیمار، توقیر، تحقیر، محبت، نفرت، تریاق، زہر اور رہبر، رہزن۔ اس کے بعد ہے مبتدا اور خبر کے حوالے سے تقطیع کرنا۔ بعض افعال ایسے ہوتے ہیں کہ ان میں سے جب تک فاعل کے ساتھ کوئی اسم یا صفت نہ ملے پورا مطلب واضح نہیں ہوتا۔ ایسے افعال کے فاعل کو اسم یعنی مبتدا اور اس کے علاوہ جو اسم یا صفت ہو وہ خبر کہلاتی ہے۔ غور سے دیکھیے، فکر بلال بہت ہوشیار ہے، ارسا دیانت دار ہے، نامدیو مالی علاج کا ماہر تھا، وقار اپنے کام میں مگن تھا۔ ان جملوں میں ہے اور تھا افعال ناقص ہیں، جبکہ بلال، ارسا، نامدیو مالی، وقار اور وقار مبتدا اور ہوشیار، دیانت دار، ماہر اور مگن خبر ہیں۔ نامدیو مالی کے اہم اوصاف ترتیب بار لکھیں۔ نامدیو مالی کے اوصاف میں سب سے نمایاں وصف کام سے سچا لگاؤ اور اس سے محبت تھی۔ یہ تھا ہمارا آج کا لیسن۔ مجھے امید ہے آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ پھر بھی کوئی مسئلہ ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔